हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताते चले कि मुल्क भर के दूसरे शहरों की तरह खानपुर में भी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सालगिरह का केक काटा गया। खानपुर शहीद जमहूरियत दुख्तर मशरिक बेनज़ीर भुट्टो शहीद की 68वीं सालगिरह सिटी सदर रईस सुहेल वाहिद की रिहाइशगाह जिन्ना टाउन पर मनाई गई, जिसमें तहसील सदर साबका MPA पीपल्स पार्टी मियाँ मोहम्मद असलम, मियाँ रब नवाज, मियाँ शाह नवाज, अशफाक घनिया एडवोकेट, साजिद महमूद खान, सलीम गौरमानी और पीपल्स पार्टी के निडर जालिस, सराज पहलवान और दीगर अफराद ने शिरकत की। सालगिरह की तकरीब के दौरान वर्कर्स ने भुट्टो खानदान से इजहार मोहब्बत के लिए जिए भुट्टो के नारे भी लगाए। खबर शामिल करते हैं चिश्तियाँ से, जहां तहसील चिश्तियाँ का इकलौता सेंट्रल पार्क लोकल इंतज़ामिया की अदम दिलचस्पी की वजह से बदहाली का शिकार है। पार्क के चारों इतराफ के जंगले मुकम्मल तौर पर टूट चुके हैं। इसी हवाले से मज़ीद जानते हैं चिश्तियाँ से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अहमद रफ़ीक से। जी अहमद, बताइएगा क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ चिश्तियाँ सेंट्रल पार्क में, जो कि चिश्तियाँ शहर में गवर्नमेंट से कि वाहद पार्क है और यहाँ पे बच्चे बूढ़े जवान सभी ठंडे मौसम हो या गर्मी हो खेलों के लिए रोजाना की बेसिस पे आते हैं। मगर बदकिस्मती से ये अरसा 20 साल से पहले कयाम में तो आ चुका था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इसकी लाइटें, इसका घास, इसकी वो जो पहले जैसी रौनकें वो सारी की सारी ख़त्म हो गई है। इसकी वजह यह है कि इंतज़ामिया यहाँ पे जो बिल्कुल भी वो फोकस नहीं करती। आप मेरे साइड पे देख सकते हैं कि लोहे के कीमती जंगले जो कि यहाँ पे लगाए गए थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो भी यहाँ से गायब होना शुरू हो गए। इसी तरह यहाँ पे स्ट्रीट लाइटें लगी हुई थी, वो भी आहिस्ता आहिस्ता यहाँ से गायब होना शुरू होगी। यहाँ पे हमारी खिलाड़ियों से बात हुई है, बच्चों से भी बात हुई है, बड़ों से भी बात हुई है। उनका कहना था कि खेलों के हवाले से ये वाहद एक पार्क है जहाँ पे हमें पूरा इतना बड़ा एक ग्राउंड मिलता है, लेकिन यहाँ पे सहूलियात का टोटल फुकदान है। इंतजामिया को चाहिए कि यहाँ की जो बाउंड्री है उसकी टोटल जंगले दोबारा लगवा के दिया जाए और स्ट्रीट लाइट का इंतजाम किया जाए ताकि हमारे खेलों के फरोग में बेहतरी आ सके। जी सूबाई वज़ीर मियाँ खालिद महमूद ने कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान की पूरी तवज्जो गरीब अवाम की मुश्किलात कम करके इन्हें माली वसाइल की फराहमी देना है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की अव्वलीन तरजीह किसी भी कुदरती आफत के मुतासरीन को फौरी इमदाद की फराहमी यकीनी बनाने पे है। उन्होंने ये बात मुकामी हॉल में 31 मई के तूफ़ान में हलाक होने वाले अफराद के वर्सा और ज़ख्मियों में इमदादी रकूम के चेक तकसीम करने की तकरीब से खिताब करते हुए कही, जिसमें डिप्टी कमिश्नर बाबर बशीर, ADC रेवेन्यू अवैस मुश्ताक खोखर, डायरेक्टर फाइनेंस PDMA इमरान मुगल, AC साहिवाल मियाँ सरमद हुसैन, AC रेवेन्यू कमिश्नर ऑफिस फ़ज़ाइल मुदस्सिर के अलावा तहरीक इंसाफ के मुकामी रहनुमाओं शेख मोहम्मद चौहान और पीर मज़र शाह खग्गा ने भी शिरकत की। आने का मकसद था वो ये था सिर्फ और सिर्फ कि मैं एक तो आपकी जो आपका हक बनता है मेरे महकमे का ये फ़र्ज़ है, पंजाब गवर्नमेंट चीफ मिनिस्टर साहब की मेहरबानी शक्कर, प्राइम मिनिस्टर साहब की डायरेक्शन साहब की, तो उसमें हमने कोशिश की कि जितना टाइम कम से कम मिले तो उसमें हम आपको ये अदायगी करें। अल्लाह का शुक्र है कि आज हम सफल हुए। तो मेरे आने का मकसद भी सर ये था कि मैं ये टूर इसलिए करता हूँ कि ताकि इसको PTI वेल्स की मुंतखब क़यादत शहबाज मुख्तार, शाजिया लैक, मंजूर अहमद, तारिक ऐवान और शफकत अली की जानिब से इजलास मुनक़िद हुआ। PTI वेल्स की मुंतखब क़यादत की जानिब से इजाफी खाली ओहदों पर नामजदगी के नोटिफिकेशन जारी किए। इजलास के मेहमान खुसूसी साबिक जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरतानिया रूमी मलिक, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरतानिया के 3 बार मुंतखब होने वाले मरकजी सदर रियाज हसन थे, जबकि उनके हमरा साज भट्ट और नईम उल्फत भी खुसूसी मेहमानों में शामिल थे। इस मौके पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वेल्स के ओहदेदारों की जमाती खिदमात और ज़बरदस्त कारकर्दगी पर साबिक सदर रियाज हसन और रूमी मलिक ने अवार्ड भी तकसीम किए। इजलास में दीगर पार्टी और मुल्की अमूर पर तकरीर की गई। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोटिंग राइट्स की खातर माजी में साबिक सदर रियाज हसन को कोशिशों को भी खूब सराहा गया। इजलास के इख्तिताम पर अशाइया का भी एहतमाम किया गया। आज हम PTI वेल्स की इलेक्टेड टीम ने गेट टुगेदर ऑर्गेनाइज़ की थी। मैं सब आने वाले मेहमानों का शुक्रिया अदा करती हूँ। लंदन से हमारे गेस्ट आए और जो हमारे यहाँ के वेल्स की हमारी जो टीम थी सब ने शिरकत की। ये कोविड रिस्ट्रिक्शन के बाद PTI वेल्स की पहली मीटिंग थी
اس میں ہم نے رومی ملک صاحب کو جو ہمارے گیسٹ تھے لنڈن سے اسپیشلی آئے تھے، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم نے اپنی نیو پورٹ کی، کارڈف کی اور سوانزی کی لوکل ٹیمز جو ہیں انہیں بھی مکمل کیا ہے۔ آج میں سب مہمانوں کو بہت بہت اپنی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جنہوں نے آج شرکت کی اور ہماری اس محفل کو سجایا اور اس میں بھرپور تعاون کیا۔ سب سے پہلے میں اپنے کپتان عمران خان صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے ہمارا جو درینہ مطالبہ تھا اوورسیز ووٹنگ رائٹ کا، اس کو قومی اسمبلی سے پاس کروایا۔ انشاءاللہ اب یہ سینٹ میں پاس ہو کے یہ بل ایک بن جائے گا کہ اوورسیز کو ووٹ کا حق مل جائے گا۔ اس سے نہ صرف ہمارے لوگوں کے جو مسائل ہیں بہتر طریقے سے حل ہوں گے، کیونکہ جو ہماری ویلز کی ٹیم ہے نیو پورٹ، کارڈف، سوانزی کا بہت شکر گزار ہوں کہ ہماری آج پہلی میٹنگ تھی اور ماشاءاللہ بہت کامیاب تھی، اور ہمیں نئے نوٹیفیکیشن دیے ہیں جو ہمارے سٹی کوآرڈینیٹرز ہیں، اور الحمدللہ ان کے ساتھ ہم تعاون کریں گے کہ ماشاءاللہ ان لوگوں نے آج ان کی پہلی گیدرنگ تھی۔ کووڈ کی وجہ سے، ریسٹرکشن کی وجہ سے لمیٹڈ لوگ تھے، صرف 30 لوگ تھے یہاں پہ آئے تھے، اور ان لوگوں کا جو ایک شروعات ہے انہوں نے شروعات کی یہاں سے، اور میری دعا ہے ان کے ساتھ، نئی ٹیم کے ساتھ ان کی جو کاوشیں ہیں کہ انشاءاللہ پی ٹی آئی ویلز کو جس طریقے سے ہم نے پہلے سے سٹارٹ کیا تھا اس کو اسی طریقے سے رواں دواں آگے رکھیں گے۔ ماروی فاؤنڈیشن کی جانب سے رورل ہیلتھ سینٹر شگر میں فری میڈیکل اینڈ رجسٹریشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں سینکڑوں مریضوں کا معائنہ اور فری ادویات بھی فراہم کی گئی۔ مارفی فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام رورل ہیلتھ سینٹر شگر میں ایک روزہ فری میڈیکل کیمپ اور رجسٹریشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں لاہور سے آئے ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم نے خصوصی شرکت کی۔ ڈاکٹروں میں ڈاکٹر طارق نذیر، جنرل سرجن سروس ہسپتال لاہور، ڈاکٹر شبان طارق گائناکالوجسٹ اینڈ ایسوسیٹ پروفیسر، ڈاکٹر زین ریڈیولوجسٹ جناح ہسپتال لاہور، بی ایچ یو کے میڈیکل آفیسر نے مریضوں کے فری معائنہ کر کے ادویات فراہم کی۔ دوران کیمپ میں ان مریضوں کی رجسٹریشن بھی کی گئی جن کا فری آپریشن مارفی فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام 26 جون سے عبداللہ ہسپتال سکردو میں لگائے جانے والے کیمپ میں ہوگا۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر شگر ڈاکٹر اشرف حسین کریمی کا کہنا تھا کہ مارفی فاؤنڈیشن کی جانب سے بلتستان کے مختلف علاقوں میں میڈیکل کیمپ کا انعقاد انتہائی قابل تعریف اور لائق تحسین ہے۔ مارفی فاؤنڈیشن، زہرا ٹرسٹ اور اخوندیاں ویلفیئر ٹرسٹ کے تعاون سے پورے بلتستان میں 10 روزہ میڈیکل کیمپ کا سلسلہ جاری ہے۔ ان کیمپس میں لاہور سروس ہاسپٹل کے جنرل سرجن، جنرل ہاسپٹل کے گائنیکولوجسٹ، ریڈیولوجسٹ کے علاوہ پاکستان کے معروف آرتھوپیڈک سرجن پروفیسر عامر عزیز صاحب اور عمر عزیز بھی شرکت کر رہے ہیں۔ اس شگر میں محکمہ صحت ضلع شگر اور مارفی فاؤنڈیشن کے باہمی کوارڈینیشن سے اسپیشلسٹ ڈاکٹروں کی ایک ٹیم یہاں آئی ہوئی ہے، اور مفت میں جو ہے ادویات تقسیم ہو رہی ہے اور مریضوں کا چیک اپ ہو رہا ہے۔ کروڑ پکا محکمہ محبود آبادی کے زیر اہتمام جناح ہال کروڑ پکا میں علماء اکرام، مذہبی رہنماؤں کے ساتھ ساتھ ایک آگاہی سیمینار بھی منعقد کیا گیا۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے راؤ محمد واصف تحصیل پاپولیشن ویلفیئر آفیسر نے کہا کہ تیزی سے بڑھتی ہوئی آبادی سے بہت سے مسائل جنم لے رہے ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ وسائل اور مسائل میں توازن ہو جائے۔ علماء اکرام کو معاشرہ میں اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ میاں خورشید احمد اویسی، چیئرمین ضلع امن کمیٹی فوکل پرسن سمیت مختلف مکاتب فکر سے منسلک افراد نے بہبود آبادی کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ماں اپنے بچوں کی بہترین پرورش کرے اور ملک کی ترقی کے لیے آبادی میں اس بے ہنگم اضافہ کو روکنے کے لیے محکمے کا ساتھ دیں۔ پروگرام کے بہترین انعقاد پر محمد بلال FWA کا شکریہ بھی ادا کیا۔ مراد انور ایڈوکیٹ کی آزاد امیدوار قانون ساز اسمبلی حلقہ شرقی باغ سے کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے بعد پریس کانفرنس میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اگر میں اسمبلی گیا تو بلدیاتی الیکشن کرواؤں گا اور قانون سازی کر کے ٹوٹے کھمبے کی سیاست کا خاتمہ کروں گا۔ مراد انور ایڈوکیٹ نے میڈیا ٹاک کے دوران گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یہ کون سی سیاست ہے، ایک دن نواز شریف کے ترانے اور اگلے ہی روز تبدیلی کے نعرے، یہ کس منہ سے لوگوں کا سامنا کریں گے؟ اگر اللہ نے موقع دیا تو شرقی حلقے کے سیاسی کارکنوں کی عزت نفس واپس بحال کروں گا۔ PPP کے اندر بھی سیاسی کارکنان کا قتل عام ہوا ہے، کسی بھی حلقے میں جاؤں وہاں سیاسی ٹھیکیدار ہیں، سیاسی کارکن کہیں نہیں نظر آ رہا۔ فاروق حیدر نے ایڈ ہاک ملازمین کی مستقلی کر کے میرٹ کا قتل عام کیا ہے۔
IG بلوچستان کی جانب سے سبی کے شہریوں کو بر وقت سہولیات فراہم کرنے کے لیے مددگار بس فراہم کر دی، جس میں صرف 30 منٹ میں اپنی شکایات درج کروا سکتے ہیں، جس میں کریکٹر سرٹیفکیٹ، ڈرائیونگ لائسنس، تجدید ڈرائیونگ لائسنس، بین الاقوامی ڈرائیونگ لائسنس، گمشدگی کی اطلاع درج کروا سکتے ہیں۔ 1 ونڈو آپریشن ہے جس میں آپ کو شناختی کارڈ، بے فارم فوٹو کاپی، اصل پاسپورٹ اور فوٹو کاپی بیان، مطلب جو چیز آپ کو دستاویز درکار ہیں وہ آپ کو یہاں پر ملیں گے۔ اس کے علاوہ پولیس کی تصدیق، ویریفیکیشن، کرایہ دار کا اندراج، اس کے علاوہ گھریلو ملازمین کا اندراج، کہ ویسے بندہ جاتا ہے نا، جا کے ڈور ناکنگ کرتا ہے لیکن آ کے خود وہ اندراج یہاں پر کرا سکتے ہیں۔ درخواست کی داد رسی اور گمشدگی رپورٹ، فار ایگزامپل شناختی کارڈ گم جاتا ہے یا کوئی اور جیسے ڈاکیومنٹ ہے وہ گم جاتے ہیں اس کے علاوہ جو ہے لرنر ڈرائیونگ لائسنس۔ اب یہ ہے کہ بلوچستان گورنمنٹ اور بلوچستان پولیس نے یہ بس جو انٹروڈیوس کرائی ہے، اس بس کا یہ کام ہے کہ یہ چوک پہ جا کے کھڑی ہوگی، کسی کو دفتروں کے چکر نہیں لگانے پڑیں گے اور یہاں پر آ کے لرنر اپنا لائسنس بنوائیں گے۔ فوری عوامی مددگار بس شہر کے مختلف شاہراہوں پر کھڑی کی جائے گی۔ اب دفاتر یا تھانے کی بجائے انصاف آپ کی دہلیز پر ملے گی۔ عوام اس بس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے۔ سانگڑ میں بھی علامہ راشد محمود سمرو کی ہدایت پر جمعیت علماء اسلام کی جانب سے سندھ حکومت کی نااہلی، بد امنی، اقربا پروری اور کرپشن کے خلاف عیدگاہ سانگڑ سے پریس کلب سانگڑ تک احتجاجی ریلی اور مظاہرہ کیا گیا۔ سندھ حکومت کو سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے نعرے بازی کی گئی۔ مزید تفصیلات بیورو چیف سید ریاض حسن کی اس رپورٹ میں۔ سانگڑ میں بھی جماعت العلماء اسلام کی جانب سے سندھ حکومت کی نااہلی، بد امنی اور کرپشن کے خلاف عیدگاہ سانگڑ سے پریس کلب سانگڑ تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ سندھ حکومت کو سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے نعرے بازی کی۔ اس موقع پر مظاہرین کا کہنا تھا کہ سندھ میں مہنگائی اور بد امنی نے لوگوں کا جینا محال کر دیا ہے۔ اس وقت کرپشن کا بادشاہ آصف علی زرداری ہے۔ وائٹ کالر ملک ریاض کے ساتھ مل کر غریبوں سے کوڑیوں کے دام زمین خرید کر ملک ریاض کو فروخت کی اور پھر ملک ریاض نے اپنے گنڈوں کے ذریعے کئی ہزار ایکڑ اراضی پر قبضہ کر کے بحریہ ٹاؤن تعمیر کیا، جس کو ہم تسلیم نہیں کرتے۔ سندھ حکومت جی کرپشن جے خلاف ہے۔ ہی اساں جی اج ریلی سندھ حکومت جے اساں جی عوام جے متھاں مسلط تھن جے خلاف ہے۔ داندلی کرے ہی حکومت وجود میں آندی وئی، لیکن ہن حکومت سندھ جی عوام کے جے کو ایذايو ہے، ہن حکومت سندھ جی عوام کے بیزار کیو ہے۔ متے ظلم تھیندے ڈسو تو ان جے خلاف آواز اٹھاریو، ایترو جو ان کے ہتھ سا روکیو، جے ہتھ سا نتھا روکے سگو، لسانی ہی زبان سا برو چو، زبان سا برو نتھا چو۔ اس سمرو نے اور اس کی جماعت نے پیپلز پارٹی کے مقابلے میں بڑی دیواریں کھڑی کرنا شروع کی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا سندھ کا برا حال ہے، اسپتالوں میں دوائیں موجود نہیں، وفاق کی جانب سے جو بھی سندھ کو فنڈ ملتا ہے یہ سب مل کر ہڑپ کر جاتے ہیں۔ کہ اب ایسا نہیں ہوگا، سندھ کی عوام جاگ چکی ہے۔ سید ریاض حسن، MM5 TV نیوز سانگڑ۔ نواب شاہ شہید بے نظیر آباد پولیس کی جرائم پیشہ افراد کے خلاف تابڑ توڑ کارروائیاں جاری۔ SSP امیر مسعود مغزی کا کہنا ہے کہ کسی کو بھی شہر کا امن خراب کرنے نہیں دیں گے۔ نواب شاہ SSP امیر سعود مغزی کی ہدایت پر ضلع بھر میں منشیات فروشوں، روپوش اور اشتہاری ملزمان کی گرفتاری اور جرائم پیشہ ملزمان کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری۔ قاضی احمد پولیس انسپکٹر امتیاز احمد تھیبو نے اپنی ٹیم کے ہمراہ دوران اسنیپ چیکنگ کارروائی کر کے ایک کار کی تلاشی کے دوران 129 کلو گرام گٹکا برآمد کر لیا، ملزم کو گرفتار کر لیا اور ملزم کے خلاف مقدمہ درج کیا۔ SSP امیر سعود مغزی کا کہنا ہے کہ شہر سے سماجی برائیوں کا خاتمہ اولین ترجیح ہے۔ جرائم پیشہ عناصر کو نہیں بخشا جائے گا۔ شہر کو جرائم پیشہ افراد سے چھٹکارا دلا کر امن و امان کا گہوارہ بنایا جائے گا اور پولیس سماجی برائیوں کا خاتمہ کر کے دم لے گی۔ دوسرے ممالک کی طرح سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام دختر مشرق اور عالم اسلام کی پہلی خاتون وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی 68ویں سالگرہ بڑی عقیدت اور احترام سے منائی گئی، جس میں عہدیداروں اور جیالوں نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ریاض ریجن کے صدر احسن عباسی نے کہا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو انسانی حقوق کی امین تھی۔ یہ دن ہم منا رہے ہیں، آج کا دن پاکستان پیپلز پارٹی ریاض ریجن آج صرف یہ نہیں بلکہ شاید پوری دنیا میں کیک کاٹے جا رہے ہیں۔ دنیا میں جہاں جہاں پاکستانی بستے ہیں، جہاں جہاں محترمہ شہید کی آواز پہنچی ہے، اور شاید دنیا کوئی کونا ایسا بچا نہیں
जहाँ मोहतरमा की आवाज़ ना पहुँची हो, वहाँ पर आज उनको याद किया जा रहा है और आज उनके लिए उनकी सालगिरह को एहतमाम से और ख़ुशी से मनाया जा रहा है, क्योंकि हम समझते हैं कि शहीद जो हैं वो ज़िंदा हैं, वो यहाँ मौजूद हैं, हमें देख रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर नायब सदर रियाज राठौर का कहना था कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मुल्क व कौम का सरमाया थी। आज मोहतरमा का 67वां सालगिरह है। हम इस मौका पर मोहतरमा को खराज अक़ीदत खराज तहसीन पेश करते हैं। उन्होंने पाकिस्तान के लिए जो काम किए हैं ना कोई आने वाला करेगा, ना उससे पहले कभी किसी ने किया भुट्टो साहब के अलावा। तो मैं चाहता हूँ कि इस प्लेटफार्म से हम अपने जियालों को ये पैगाम दें कि हमारे चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो साहब के हाथ मजबूत करें और पंजाब में पीपल्स पार्टी को मजबूत से मजबूत तर करें। तकरीब से वसीम साजिद, सरदार मोहम्मद रज़ाक, शरीफ बलोच भुट्टो, राना अदील, यूनस अबू गालिब और दीगर ने भी खिताब करते हुए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को खराज तहसीन पेश किया। तकरीब के आखिर में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 68वीं सालगिरह का केक भी काटा गया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सालगिरह के मौके पर और रियाज में जियालों का कहना था कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की वतन अजीज़ के लिए दी गई कुर्बानियों को हमेशा याद रखा जाएगा। कैमरा टीम के साथ आबिश चांद, MM5 न्यूज़, रियाज, सऊदी अरब। कौमी अमन फाउंडेशन बराए बैनुल मज़ाहब हम आंगी के मरकज़ी सदर मिर्ज़ा परवेज़ अख्तर कयानी, मोहम्मद यूसुफ कादरी, सेंट्रल चेयरमैन पाकिस्तान चौधरी खालिद सलीम ने टीम के हमरा ज़ाहिर पीर आमद के मौका पर बहावलपुर और ज़िला रहीम यार खान की बॉडी की तंजीम साजी की। हाजी मोहम्मद इस्माइल भट्टी को मरकज़ी नायब सदर पाकिस्तान का ओहदा दिया गया और ज़ाहिर पीर में जनूबी पंजाब के सब ऑफिस का इफ्तिताह किया गया। मोहम्मद रब नवाज चेयरमैन बहावलपुर, शर्जील मुगल को वाइस चेयरमैन, तारिक महमूद मुगल को चेयरमैन, इजला रहीम यार खान और दीगर मेंबरान को कार्ड दिए गए। तकरीब में अहलियान ज़ाहिर पीर की कसीर तादाद ने शिरकत की। कस्सों में खोखा जात गिरने से दर्जनों गरीबों के घरों के चूल्हे ठंडे हो गए। न्यू बस टर्मिनल पर बल्दिया मुलाजमीन को पैसे ना देने पर CEO बल्दिया कॉरपोरेशन के हुक्म पर MOR ऑपरेशन कर रहे हैं। छोटे दुकानदारों का कहना है कि हम बल्दिया मुलाजमीन को रोज़ाना की बुनियाद पर पैसे देते हैं, मगर रोज़ बरोज़ बढ़ती डिमांड पर हमने पैसे देने से इनकार किया, जिस पर बल्दिया मुलाजमीन ने आग बगोला होकर क्रेन से चढ़ाई कर दी और हमारे खोखा जात होटल और दुकानों को मस्मार कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का मिशन गरीब आवाम के लिए मकान और दुकानें बनाना है, मगर इधर हमारा रोज़गार छीना जा रहा है। गरीब बंदे से इंतज़ामिया मुलाजमीन खुलेआम रिश्वत ले रहे हैं। हमारा हुकूमत से मुतालबा है कि हमारे लाखों रुपए का सामान और खोखा जात का नुकसान जो कि बगैर नोटिस बल्दिया की तरफ से किया गया, इसका अजाला किया जाए और करप्ट अफसरान और मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाई की जाए। ज़माना जदीद में भी ज़माना कदीम की चीज़ों को भुलाया नहीं जा सकता। इसी तरह टोबा टेक्सिंग की तहसील गोजरा में लगे बांस के दरख्त बड़ी अहमियत के हामिल है। ये मुनाफा बख्श कारोबार के साथ साथ बहुत सी चीज़ें बनाने के काम आता है। इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं ब्यूरो चीफ टोबा टेक्सिंग ज़ैनुल आबिदीन। जी, आज हम तहसील गोजरा के एक गांव में मौजूद हैं। यहाँ पर बांस के बहुत सारे दरख्त लगे हुए हैं। हम आज आपको बांस के बारे में बताएंगे कि बांस का दरख्त कैसा होता है, ये कितनी देर में तैयार हो जाता है और इसका क्या फ़ायदा है। हमारे साथ ये किसान भाई मौजूद हैं जी, इनसे जानेंगे। जी, क्या नाम है आपका? जी, आमिर। जी, आमिर भाई, आप हमें बताएं कि ये बांस जो है कितनी देर में तैयार हो जाता है और इसको कितना ज़मीन इस पर कितना खर्चा आ जाता है और ये इसका क्या फ़ायदे हैं? ये खर्चा कोई ज़्यादा इन्ना नहीं आउंदा इहदे ते तकरीबन 1 साल च तैयार हो जाता। सिर्फ कलम लाउनी पैंदी लिजा के जी। अच्छा, सिर्फ इसकी सिर्फ हाँ कलम लगा सकते हैं, कलम लगती है और लगा सकते हैं, मुड भी लगा 1 साल में ये तैयार हो जाता है। इसके फ़ायदे क्या हैं? ये फ़ायदे जी मुर्गी खाने वाले भी पा लेंदे छत्तां ते लिजा के, शटरिंग वाले भी लै जांदे आ, पौड़ी वास्ते भी लै जांदे आ, होर भी कई घर इस्तेमाल वास्ते घर दे विच मसलन जिहड़े घरेलू बनाउंदे आ लोक आ डंगरां वास्ते छां वास्ते, उहदे विच भी इस्तेमाल हो जांदा वा। जी, जिस तरह आपने सुना कि जो किसान भाई हैं वो इसके फ़ायदे बता रहे थे कि ये घरेलू छत के लिए भी इस्तेमाल होता है। मुर्गी खानों के जो मुर्गी खाने जो फार्म बनाए जाते हैं उनकी छत पे इस्तेमाल होता है। इसकी सीढ़ियाँ बनाई जाती हैं। जो छतें तो लेंटर वगैरह की बनाई जाती हैं, आजकल टियर गार्डर डाले जाते हैं, ये क्यों डाले जाते हैं? वो टियर गार्डर महंगा बहुत पड़ता है, ये सस्ता पड़ता है। ये सस्ता पड़ता है। जी, इसका ये भी फ़ायदा है कि जो आजकल टियर गार्डर या लेंटर वगैरह की छत डाली जाती है वो महंगी है, लेकिन इसकी छत काफ़ी सस्ती होती है। जी, फालसा गर्मी का तोड़ खुश जायका और बहुत ही फ़ायदेमंद फल है।
फालसा देखने में तो छोटा है मगर इसके फ़वाइद बेशुमार हैं। कोट अद्दू में फालसा के बागात कसरत से पाए जाते हैं। मज़ीद जानते हैं कोट अद्दू से मोहम्मद शफीक हाशमी की इस रिपोर्ट में। गर्मियों में गर्मी की शिद्दत से बचने के लिए फालसों का जूस बहुत ही मुफीद है। फालसा खुश जायका होने के अलावा इंसानी सेहत के लिए भी बेहद मुफीद है। फालसा का साइज देखने में भले छोटा है लेकिन फ़वाइद से भरपूर फल है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक फालसा मैदे और जिगर को तक़वियत देने के अलावा जिस्म से गर्मी का खात्मा करता है। तुरच और नीम पुख्ता फालसे का इस्तेमाल नुकसान ज़दा भी साबित हो सकता है, इसलिए हमेशा पका हुआ और मीठा फालसा इस्तेमाल करना चाहिए। मौसम गर्मा में फालसा किसी तोहफा से कम नहीं है। फालसा और इसका जूस गर्मियों में कुदरत का एक अनमोल तोहफा है। फालसा के बागात कोट अद्दू के नवाही इलाका सुल्तान कॉलोनी में कसरत से पाए जाते हैं, जिनसे यहाँ के बागबान और व्यापारी अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं। फालसा एक बेहतरीन फल है और फालसा की काश्त हमारे इलाके में भी हो रही है और फालसा एक बेहतरीन और ज़ायकेदार फल है और इसे खाने से जिसको ताकत भी आती है, गर्मी का भी खात्मा होता है। बल्कि इसका अगर ग्रैंड का जूस बनाया जाए तो ये जिगर के लिए भी मुफीद है, मैदे के लिए भी मुफीद है। जलालपुर पीरवाला में कोरोना के कायम 3 वैक्सीनेशन सेंटर्स पर कोरोना वैक्सीन की खेप वाफर मिकदार में पहुंचा दी गई, जहां शहरियों को वैक्सीनेशन करने का अमल शुरू कर दिया गया। मजीद जानते हैं अता साकी से। बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जलालपुर पीरवाला में कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर पर। मुल्क भर की तरह जलालपुर पीरवाला में भी वैक्सीनेशन पहुँच चुकी है और शहरी वैक्सीनेशन करा रहे हैं। मेरे साथ फोकल पर्सन मौजूद, आइए इनसे जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी तहसील में 3 वैक्सीनेशन सेंटर कायम किए गए थे, जिनमें डिप्टी DHO ऑफिस जलालपुर पीरवाला है, THQ अस्पताल जलालपुर पीरवाला और दही मरकज़ सेहत मीरा मल्ला है। इन तीनों सेंटर्स पर वैक्सीन मौजूद है। 18 साल से ज़्यादा उम्र के जितने भी शहरी हजरात हैं वो अपने कौमी शनाख्ती कार्ड के हमरा यहाँ तशरीफ़ लाएँ और अपनी वैक्सीनेशन को यकीनी बनाएँ। जी बिल्कुल, इनका यही कहना है कि मुल्क भर की तरह जलालपुर पीरवाला में भी कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर पर वाफिर मकदार पर वैक्सीनेशन मौजूद है। 18 साल से ज़्यादा की उम्र के तमाम अफराद यहाँ पर आएँ और वैक्सीनेशन करवाएँ ताकि कोरोना जैसी वबा से बचा जा सके। जी। पाकपतन में तूफ़ानी आंधी के दौरान जाँ बहक होने वाले 2 अफराद के वर्सा में इमदादी चेक तकसीम किए गए। सूबाई वज़ीर मियाँ खालिद महमूद ने मरहूमैन के वर्सा से ताज़ियत की और 8-8 लाख के चेक फराहम किए। सूबाई वज़ीर डिज़ास्टर मैनेजमेंट मियाँ खालिद महमूद ने DC ऑफिस पाकपतन पहुँचकर तूफ़ान आंधी में दीवार गिरने से जाँ बहक होने वाले 2 अफराद के वर्सा से ताज़ियत की। सूबाई वज़ीर ने मुतासरा फैमिलियों को पंजाब हुकूमत की तरफ से 8-8 लाख रुपए के इमदादी चेक भी फराहम किए। परेशान से जो हुकूमत ने हमारा 8 लाख का चेक दिया, हमारी मदद की, हम हुकूमत का बहुत शुक्रगुजार है। मैं ये समझता हूँ कि बहुत अच्छी काविश है हुकूमत की तरफ से। इसमें लोगों की जो जान है वो तो वापस नहीं आ सकती, लेकिन ये काविश ऐसी है कि वो अपनी खुदा न खास्ता जो उनकी जो छत उनसे जो गई है उसको वापस ज़रूर बना सकते हैं। यकीनन ये 8 लाख की अमाउंट वो इंसानी जो जान है उसकी कीमत नहीं है, लेकिन ये वो लोग हैं, वो ख़ानदान हैं जो इंतहाई गरीब लोग हैं, जो लो लेवल की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए MM5TV.com।